नाजरीन, चीनी और नमक। चीनी के बगैर गुजारा नहीं हो सकता और नमक के बगैर खाना अधूरा रहता है। आज हमारी वीडियो भी इसी बुनियादों पर है कि चीनी और नमक इंसानी ग़िज़ा के लिए कितनी ज़रूरी है और कितनी मुफीद है और कितनी नुकसानदेह है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं वहाब और आप लोग देख रहे हैं द काउ न्यूज़। आज हम बात करेंगे नमक और चीनी के ऊपर, तो इस वीडियो में हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहिए। नाजरीन, नमक और चीनी इंसानी ग़िज़ा की बुनियादी अज्जा में शुमार होती है और सदियों से हमारी खुराक का हिस्सा रही है। ताहम जदीद दौर में इन दोनों का हद से ज्यादा इस्तेमाल एक आलमी सेहती बहरान की शक्ल इख्तियार कर चुका है, क्योंकि प्रीसिज्ड प्रोडक्ट्स, फास्ट फूड, बेकरी आइटम्स, सॉफ्ट ड्रिंक्स और पैकेट बंद अशिया नमक और चीनी की मिकदार में बहुत ज्यादा होती हैं, जिसके बाइस इंसान गैर शऊरी तौर पर रोजाना तजवीज़ करदा हद से कहीं ज्यादा सोडियम और शुगर इस्तेमाल कर लेता है। आलमी इदारे सेहत वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक सेहतमंदाना बालिग फर्द को रोजाना तकरीबन 5 ग्राम से ज्यादा नमक इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, जबकि इजाफी चीनी को मजमूई कैलोरीज के 10% से कम रखना बेहतर है। मगर आलमी तौर पर दुनिया के बेशतर ममालिक में लोग इस हद से दुगना या बाज़ औक़ात 3 गुना ज्यादा मिकदार इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसके नतीजे में हाई ब्लड प्रेशर, दिल की बीमारियां, ज़ाबियत्स, मोटापा, गुर्दों की खराबी, जिगर के अमराज और दीगर पेचीदा तिबी मसाइल में खतरनाक हद तक इजाफा देखा जा रहा है। नाजरीन, नमक बुनियादी तौर पर सोडियम क्लोराइड पर मुश्तमिल होता है और सोडियम इंसानी जिस्म में साइल तवाज़ुन बरकरार रखने, अज़ाबी निज़ाम की कारकर्दगी और पट्ठों के लिए जरूरी है। लेकिन जब इसकी मिकदार हद से बढ़ जाए तो यही मुफीदाना जुज़ नुकसानदेह साबित होता है, क्योंकि सोडियम जिस्म में पानी को रोक कर रखता है, खून की मिकदार बढ़ाता है, जिससे बुलंद प्रेशर खून यानी हाई ब्लड प्रेशर पैदा होता है और यही हाई ब्लड प्रेशर दिल के दौरे और फालिज जैसे अमराज की बुनियाद भी बनता है। जब शरीनियों पर मुसलसल दबाव रहता है तो इनकी अंदरूनी सतह मुतासर होती है, कोलेस्ट्रॉल जमा होने लगता है और एथेरोसाइक्लेसिस जैसी कैफियत पैदा हो सकती है, जिसके नतीजे में दिल की शरीन तंग होकर दिल के पट्ठों को खून की फराहमी मुतासर कर और अचानक दिल का दौरा भी पड़ सकता है। इसी तरह ज्यादा नमक गुर्दों पर भी बराह रास्त असर अंदाज होता है, क्योंकि गुर्दे जिस्म से काजिल सोडियम खारिज करने की जिम्मेदारी रखते हैं। जबकि नमक की मिकदार ज्यादा हो तो गुर्दों को ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है। वक्त के साथ इनकी फिल्ट्रेशन सलाहियत कमजोर पड़ सकती है और क्रोनिक किडनी डिजीज का खतरा भी बढ़ जाता है, खास तौर पर इन अफराद में जो पहले से ज्यादा बेट्स या हाई ब्लड प्रेशर का शिकार हो। तहकीक से ये भी मालूम हुआ है कि बहुत ज्यादा नमकीन ग़िज़ा का इस्तेमाल मैदे के कैंसर के खतरे में इजाफा कर सकता है, क्योंकि नमक मैदे की अंदरूनी झाली को मुतासिर करता है और बाज़ बैक्टीरिया मसलन हाई लिकोटरी की सरगर्मियों को बढ़ा सकता है, जिससे सोजिश और खलाती तब्दीली पैदा हो सकती है। मजीद बरां ज्यादा नमक पेशाब के जरिए कैल्शियम के खारिज को भी बढ़ा देती है, जिससे हड्डियां कमजोर हो सकती है और ऑस्टियोपोरोसिस का खतरा बढ़ सकता है, खास तौर पर खवातीन। दूसरी जानिब चीनी या शुगर जो अमूमन सेक्रोजिस, ग्लूकोज या पेरिकोटेज की शक्ल में इस्तेमाल होता है, पूरी तवानाई फराहम करते हैं, लेकिन इसकी ज्यादा जिस्म के मेटाबॉलिज्म को बुरी तरह मुतासिर करती है। जब कोई शख्स मुसलसल ज्यादा मीठी अशिया, सॉफ्ट ड्रिंक्स, मीठे मशरूबात और बेकरी मसनूआत इस्तेमाल करता है तो खून में ग्लूकोज की सतह बार बार तेजी से बढ़ती है, लबलबा ज्यादा इंसुलिन खारिज करता है और वक्त के साथ खलीयत इंसुलिन के असर को कम कबूलियत करने लगता है, जिसे इंसुलिन मजहमत कहा जा सकता है। यही कैफियत आगे चलकर टाइप 2 ज़ाबियत्स का सबब बनती है। ज़ाबियत सिर्फ खून में शुगर बढ़ाने तक महदूद नहीं, बल्कि आंखों, गुर्दों, आज़ाब और दिल पर भी
تباہ کن اثر ڈال سکتی ہے۔ ناظرین، زیادہ چینی موٹاپے کی ایک بڑی وجہ ہے، کیونکہ اس میں کیلوریز زیادہ اور غذا فائبر نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے، اس لیے انسان زیادہ مقدار کھا لیتا ہے مگر دیر تک دیر نہیں رہتا۔ نتیجتاً مجموعی کیلوریز بڑھ جاتی ہے اور جسم میں چربی جمع ہونے لگتی ہے، خاص طور پر پیٹ کے گرد چربی کا بڑھنا میٹابولک ہائی بلڈ پریشر اور دل کی بیماریوں کے خطرے میں اضافہ کرتا ہے۔ چینی خصوصاً فیکٹریز جگر میں چربی جمع ہونے کا سبب بن سکتی ہے، جس سے نان الکوہلک فیٹ لیئر ڈیزیز پیدا ہو سکتے ہیں اور یہ مرض آگے چل کر جگر کی سوزش اور ترسوں تک پہنچ سکتے ہیں۔ دانتوں کی خرابی بھی زیادہ چینی کے نمایاں نقصانات میں شامل ہے، کیونکہ منہ میں موجود بیکٹیریا چینی کو توڑ کر تیزاب بناتے ہیں، جو دان کی بیرونی تہہ کو نقصان پہنچاتا ہے اور مسوڑوں کی بیماری پیدا ہو سکتی ہے۔ جدید تحقیقات اس بات کی بھی نشاندہی کرتی ہے کہ زیادہ چینی دماغ کے ریوارڈ سسٹم پر اثر انداز ہو کر ایک طرح کی لت پیدا کر سکتی ہے، کیونکہ میٹھا کھانے سے ڈوپامین خارج ہوتا ہے اور وقتی خوشی کا احساس ملتا ہے، جس کے باعث انسان بار بار میٹھی اشیاء کی طرف مائل ہوتا ہے۔ یوں ایک غیر صحت مندانہ غذا چکر قائم ہو جاتا ہے۔ نمک اور چینی دونوں کی زیادتی جسم میں سوزش کی کیفیت کو بڑھا سکتی ہے، جو دل کی بیماریوں، ذیابیطس اور بعض کینسرز کے خطرات سے منسلک ہے۔ بچوں میں زیادہ چینی کے استعمال سے موٹاپا تیزی سے بڑھ رہا ہے اور کم عمری میں ہی انسولین مزاحمت اور ہائی بلڈ پریشر جیسے مسائل سامنے آ رہے ہیں، جو مستقبل میں سنگین پیچیدگیوں کو پیش خیمیاں بنا سکتے ہیں۔ اسی طرح زیادہ نمک اور فاسٹ فوڈ کھانے والے نوجوانوں میں بھی بلڈ پریشر کے مسائل دیکھے جا رہے ہیں، حالانکہ ماضی میں یہ مسئلہ عموماً بڑی عمر کے افراد تک محدود سمجھا جاتا تھا۔ ناظرین، اگر معاشرے میں پروسیس فوڈ کی جگہ قدرتی اور متوازن غذا کو فروغ دیا جائے تو تازہ پھل اور سبزی، دال، سادہ اناج اور مناسب مقدار میں پروٹین استعمال کیا جا سکتا ہے اور کھانے میں اضافی نمک اور چینی ڈالنے کی عادت ترک کی جائے تو ان بیماریوں کے خطرات کو نمایاں حد تک کم کیا جا سکتا ہے۔ صحت مند طرز زندگی، باقاعدہ ورزش، مناسب پانی کا استعمال اور غذا لبلبا بڑھانے کی عادت انسان کو یہ سمجھانے میں مدد دیتی ہے کہ وہ روزانہ کتنی مقدار میں سوڈیم اور شوگر استعمال کر رہا ہے، کیونکہ اکثر اوقات پوشیدہ نمک اور چینی مختلف ساسز، کیچپ، بسکٹس اور تیار شدہ کھانوں میں شامل ہوتی ہے۔ مجموعی طور پر نمک اور چینی کا استعمال جسم کے لیے ضروری ہے، مگر ان کی زیادتی ایک خاموش قتل کی طرح آہستہ آہستہ جسم کے اندر متاثر کر رہتی ہے، اور جب تک علامت واضح ہو اکثر نقصان کافی حد تک بڑھ چکا ہوتا ہے۔ اس لیے احتیاط، آگاہی اور متوازن غذا ہی وہ بنیادی اصول ہے جن کے ذریعے دل، گردہ، جگر اور پورے جسم کو طویل مدت تک صحت مند رکھا جا سکتا ہے۔ ناظرین، امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور آج کی ویڈیو سے کچھ نہ کچھ سبق آموز آپ سیکھ کر جا رہے ہوں۔ تو نمک اور چینی کی مقدار کو کھانے پینے میں کم کریں اور اپنی صحت بنائیں، اور اسی طرح ہمارے ساتھ جڑے رہیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ عبدالوہاب کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔ ہمیں فالو کریں سوشل میڈیا پر اور وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ گاؤں نیوز، ہر لمحہ ہر خبر آپ کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے گاؤں نیوز، نیوز دیٹ میٹرز۔